अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एवरीवन। नई वीडियो के साथ मैं अल्ताफ अहमद के रूबरू हूँ। तो जो हम सब लेसन पढ़ रहे हैं वो है चंद खलाबाज खवातीन। इसका हमने बहुत जो हिस्सा था उसको पढ़ा है। तो आज हम मजीद पढ़ेंगे। पहले हम इसको रीड करेंगे। इसके बाद कल्पना के दिल में खलाई परवाज का ख्याल आया। चुनांचे 1988 ईस्वी में वो अमेरिका की नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन नासा की तहकीकाती मरकज से वापस हो गई। बाद में उन्हें कैलिफोर्निया की एक कंपनी में बहस नायब सदर और तहकीकाती साइंसदान के तौर पर काम करने के लिए चुना गया। वहाँ उन्हें अहम मौज़ूआत पर तहकीकी काम किया। कल्पना की तहकीक से मुतासिर होकर नासा ने 1994 ईस्वी में उन्हें खलाई सफर की तरबियत के लिए मुंतखब किया। 1957 ईस्वी में कल्पना को पहली बार अमेरिकी खलाई एजेंसी नासा के स्पेस शटल के जरिए खला में जाने का मौका मिला। जमीन से 65 लाख मील की बुलंदी पर खला में 372 घंटे और 34 मिनट गुजारने के बाद वो 5 दिसंबर 1957 ईस्वी को वापस लौटी। उस वक्त के वजीर आजम मिस्टर इंद्र कुमार गुजराल ने फोन पर उनसे बात करते हुए जब इकबाल की इस मिस्र की याद दिलाई कि सितारों से आगे जहां और भी है, तो कल्पना ने जवाब दिया कि हाँ, मैंने ये सुना था, लेकिन आज अपनी आंखों से ये देख रही हूँ। हाँ, इतना ही। तो इससे पहले की वीडियो हमने कल्पना के बारे में जाना कि वो कहाँ पैदा हुई, अभी तालीम हासिल ऐसे की, फिर अमेरिका कब चली गई। तो आज हम मजीद उसी के बारे में पढ़ेंगे, कल्पना चावला के बारे में ही जानेंगे। इसके बाद कल्पना के दिल पे खलाई परवाज का ख्याल आया। इससे पहले हमने पढ़ा कि 1982 में उसने ग्रेजुएशन की, 1984 में उसने पोस्ट ग्रेजुएशन की एरोस्पेस इंजीनियरिंग में, और फिर उसी सब्जेक्ट में उसने पीएचडी की डिग्री हासिल की 1988 में कैलोरी यूनिवर्सिटी से। तो इसके बाद 1988 के बाद उसको खलाई परवाज का ख्याल आया। उसने खलाई परवाज के मतलब सोचना शुरू किया। चुनांचे 1988 ईस्वी में वो अमेरिका की नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन नासा के तहकीकाती मरकज से वापस हो गई, और उसे पीएचडी हासिल करने के बाद साथ ही उसने 1988 में ही अमेरिका की जो एक तहकीकाती मरकज है, उसका नाम है नासा। आपने सुना होगा इसका, जिसकी फुल फॉर्म है नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन इसकी फुल फॉर्म, एक तहकीकाती मरकज है अमेरिका का। तो वो उसी से वाबस्ता हो गया। वाबस्ता मतलब वो मुंसलिक हो गई, उसी तहकीकाती मरकज से, उसी ऑर्गेनाइजेशन से वो जुड़ गई, वाबस्ता हो गई। मुंसलिक होना या जुड़ जाना। 1988 में उसने नासा से वो जुड़ गई, मुंसलिक हो गई। बाद में उन्हें कैलिफोर्निया की एक कंपनी में बहस नायब सदर और तहकीकाती साइंसदान के तौर पर काम करने के लिए चुना गया। और बाद में कैलिफोर्निया की एक कंपनी ने उससे अपनी कंपनी का ये डिप्टी प्रेसिडेंट बनाया, नायब सदर और तहकीकाती दानों के तौर पर काम करने के लिए चुना गया। और इसको रिसर्च साइंटिस्ट, तहकीकाती साइंसदान, रिसर्च साइंटिस्ट, इसका काम रिसर्च होता है। तो उस चीज के लिए उसको चुना गया, सिलेक्ट किया गया उस कंपनी ने, कैलिफोर्निया की। वहाँ उन्होंने अहम मौज़ूआत पर तहकीकी काम किया। और इस कंपनी में, कैलिफोर्निया की इस कंपनी में उसने मुख्तलिफ मौज़ूआत, एक मौजू की जमा है,
ٹاپک بولتے ہیں ٹاپکس. تو اس کمپنی میں سے مختلف ٹاپکس پر موضوعات پر تحقیق کام کیا. کلپنی کی تحقیق سے متاثر ہو کر ناسا نے 1994 عیسوی میں انہیں خلائی سفر کی تربیت کے لیے منتخب کیا. اور جو اس نے تحقیقاتی کام اس کمپنی میں کیا ناسا سے بہت متاثر ہو گئے. جو ناسا تھا تو اس کے کام سے بہت متاثر بہت پسند اس کو آیا. اثر پذیر ہونا متاثر ہونا. اثر پذیر ہونا یا پسند آنا. ناسا کو اس کا جو کام تھا تو اس کو بہت پسند آیا ہے. تو اس لیے ناسا نے انہیں 1994 میں خلائی سفر کی تربیت کے لیے منتخب کیا. خلائی سفر کے لیے سفر میں جانے کے لیے تو اس کے لیے پہلے ٹریننگ لینی پڑتی ہے. اس ٹریننگ کے لیے اس کو منتخب کیا, تربیت کے لیے اس کو منتخب کیا. مطلب سکھانا, سکھانا ہے اس کو ہم انگلش میں ٹریننگ بولتے ہیں. اس میں صبح میں جانے کے لیے اس کو ٹریننگ دی گئی, اس کے لیے اس کو سلیکٹ کیا گیا. 1927 میں کلپنا کو پہلی بار امریکی خلائی ایجنسی ناسا کی سپیس شٹل کے ذریعے خلا میں جانے کا موقع ملا. تو اس طرح 1997 میں کلپنا چاولہ اس کو پہلی بار امریکی جو خلائی ایجنسی جو ناسا تھا اس کے ذریعے سے ناسا کے ذریعے سے اس کو خلا میں بھیجا گیا. خلا میں جانے کا موقع اس کو ملا. زمین سے 65 لاکھ میل کی بلندی پر خلا میں 372 گھنٹے وہ 34 منٹ گزارنے کے بعد وہ 5 دسمبر 1957 عیسوی کو واپس لوٹی اور خلا سے وہ 5 دسمبر 1997 میں واپس آ گئی. 5 دسمبر 1997. اور جو سپیس میں اس نے کتنا ٹائم گزارا 372 گھنٹے اور 34 منٹ. وہ زمین سے وہ کتنی دور تھی, کتنی بلند تھی, 65 لاکھ میل کی بلندی پر, اتنا دور وہ زمین سے تھی. تو اس خلائی سفر میں اس نے 372 گھنٹے اور 34 منٹ خلا میں گزارے اور پھر 5 دسمبر کو زمین پر واپس لوٹی. اس وقت کے وزیر اعظم مسٹر اندر کمار گجرال نے فون پر ان سے بات کرتے ہوئے جب اقبال کے اس مصرے کی یاد دلائی کہ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے, تو کلپنا نے جواب دیا کہ ہاں میں نے یہ سنا تھا لیکن آج اپنی آنکھوں سے یہ دیکھ رہی ہوں. اس وقت جو ہندوستان کا وزیر اعظم تھا, پرائم منسٹر تھا, وہ مسٹر اندر کمار گجرال تھا. کیونکہ اصل میں ہندوستانی تھی, ہندوستان میں پیدا ہوئی تھی, تو اس لیے ہندوستان کے وزیر اعظم نے اس وقت جب وہ واپس آئی فون کیا کہ یہ خوشی کی بات تھی. تو اس کو اس فون پر اس کو اقبال کا ایک شعر کا ایک مصرع بتایا, ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے. اقبال بہت بڑے شاعر مانے جاتے ہیں, وہ شاعر مشرق بھی کہا جاتا ہے. تو اس کے مختلف اسی کا اس کو ایک شعر کا ایک مصرع بتایا, ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے. تو کلپنا نے جواب دیا, تو کلپنا نے اس شاعر کے مصرے کے جواب میں اسے بتایا میں نے یہ سنا تھا, میں نے یہ شعر سنا تھا, میں نے خالی سنا تھا, لیکن آج اپنی آنکھوں سے یہ دیکھ رہی ہوں. لیکن آج میں یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں کیونکہ ستاروں سے آگے بھی دنیا ہے. جو ہماری نظریں ہے, جو ہماری آنکھیں ہیں, جہاں تک ہم جاتے دیکھتے ہیں, اس سے جو کائنات جو بہت وسیع ہے. تو میں نے یہ خالی سنا تھا, اقبال نے یہ کہا تھا کہ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے. دنیا جو کائنات ہے بہت وسیع ہے, اس کا کوئی اینڈ ہی نہیں ہے. تو کلپنا نے اس کی جواب دیا کہ آج میں نے یہ دیکھ لیا, اس کی ریئلٹی, اس کی حقیقت کو میں نے دیکھ لیا. اس ویڈیو میں اتنا ہی. خدا حافظ. واپس السلام.